बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो एट अयाज़। नाज़रीन, 16 अक्टूबर को 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाबात थे। उन इंतखाबात के नताइज आप सारे दोस्त जान चुके हैं, क्योंकि मैं एक दिन बाद ये वीलॉग कर रहा हूं। और मजमूई तौर पर 11 हलकों में से 8 हलकों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी हासिल हुई। 2 हलके उन्होंने पंजाब असम्बली के जीते और 6 हलके उन्होंने नेशनल असम्बली के जीते, जबकि नेशनल असम्बली के 2 हलकों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाबी हासिल हुई। एक मुल्तान वाला हलका NA 157 और एक मलीर का हलका कराची का NA 237, वहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाबी हासिल हुई, जबकि बाकी 6 हलकों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कामयाबी हासिल की। और जो शेखुपुरा वाला पंजाब असम्बली का एक हलका था, उससे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कामयाबी हासिल हुई। तो मजमूई तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 1 सीट हासिल कर सकी है पंजाब असम्बली की, और पीपल्स पार्टी 2 सीटें हासिल कर सकी है नेशनल असम्बली की, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 सीटें हासिल कर सकी है, 2 पंजाब असम्बली की और 6 नेशनल असम्बली की। तो मजमूई तौर पर 11 में से 8 हलकों पर जीत जाना ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ी कामयाबी है। और ये बहुत बड़ी कामयाबी इसलिए भी है कि इन हालात में लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट किया जब लोग ये समझते थे कि उनका वोट असम्बली तक नहीं पहुंचेगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन से तो अपना असम्बली से तो बायकॉट कर रखा है, तो उन्होंने असम्बली में तो जाना नहीं था। तो इसके बावजूद, ये जानने के बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स ने, पाकिस्तानी अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट किया। तो ये यकीनन उनका एक भरोसा है, उनका एक एतमाद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के ऊपर। तो ये क्रेडिट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जाता है और उन्हें देना भी चाहिए, और मुखालिफ जमातों को भी ये एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो मकबूलियत इमरान खान रिजीम चेंज ऑपरेशन से पहले खो चुके थे, और जिस हद तक अवाम इमरान खान साहब से नाराज़ थी, और जिस हद तक वो अपने सियासी कैरियर में फेलियर की तरफ जा रहे थे, तो रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद वो जो ही उन वज़ीर आज़म की कुर्सी से उतरे, वो अवाम में चले गए और अवाम में इतनी पजीराई हासिल की, अवाम में इतनी मकबूलियत हासिल की कि उन्होंने 6 महीनों में 60 से ज़्यादा जलसे कर दिए, बहुत बड़े जलसे कर दिए। हर एक जलसा उनका पिछले जलसे का रिकॉर्ड तोड़ देता था। तो बहुत बड़े जलसे इमरान खान ने कर दिए, अवाम में बड़ी मकबूलियत हासिल कर ली, और जिसका सबूत अब ये ज़िमनी इंतखाबात के नताइज हैं। अब दूसरी बात ये है, आप ज़रा दूसरे एंगल से भी अगर देखें तो आपको मालूम होगा कि इस रिजीम चेंज ऑपरेशन से, और जो हुकूमती जमातें हैं जो ये नारा लगा कर आई थी महंगाई मुकाओ का, और आते ही इन्होंने महंगाई का तूफ़ान खड़ा कर दिया और इस अवाम की फलाह के लिए इन्होंने कुछ नहीं किया, तो अवाम इनको समझ गई है कि ये किस मकसद के लिए असम्बली में आए थे, और उसका फ़ायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से हासिल किया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट बैंक में इजाफ़ा हुआ। अभी मैं आपको बताता हूँ कि जो नेशनल असम्बली के इन हलकों में 2018 वाले इलेक्शन में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वोट लिए थे, अब 2022 के इस ज़िमनी इंतखाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उससे ज़्यादा वोट लिए हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक बढ़ा है, कम नहीं हुआ। दूसरी साइड पे जो इस इलेक्शन को देखने वाले कुछ पाकिस्तान के अंदर जो इदारे हैं, उनमें से एक इदारा या तो वो मैं समझता हूँ बदनीति कर रहा है, या फिर वो उनको मालूम नहीं हो रहा। ये तो नहीं हो सकता कि उनको मालूम नहीं हो रहा, यकीनन वो बदनीति ही कर रहे हैं। वो ये कि अब सपोज़ ननकाना साहब का हलका है, और ननकाना साहब में जो 2 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। एक नून लीग का उम्मीदवार था, नून लीग के टिकट पे, और दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार था जनाब इमरान खान साहब। तो नून लीग के टिकट पे जो उम्मीदवार था, तो उसको जितने वोट मिले वो सारे नून लीग के पलड़े में डाल रहे हैं। भाई ये नून लीग का वोट है, ओ भाई वो नून लीग का वोट नहीं है, वो पूरी 14 जमाती PDM का वोट बैंक है।
क्योंकि इनका मुश्तरका उम्मीदवार था। वहाँ पे जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान साहब का जो वोट बैंक है वो भी उसी कैंडिडेट की तरफ गया। वहाँ पे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट बैंक है वो भी उसी उम्मीदवार की तरफ गया। वहाँ पर जो MQM का वोट बैंक है वो भी उसी उम्मीदवार की तरफ गया। जो ANP का वोट बैंक है वो भी उसी की तरफ गया। तो उनका मुश्तरका उम्मीदवार था, उन्होंने जो वोट हासिल किए और वो इन 14 जमातों का मुश्तरका उम्मीदवार होने के बावजूद वहाँ से वो हार गया। तो ये PDM जमातों के लिए बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है और बहुत बड़ी हार है उनके लिए। तो ये सारा का सारा अब उधर मुल्तान में पीपल्स पार्टी जीती है तो सारा का सारा वोट बैंक पीपल्स पार्टी के पलड़े में डाल दें। क्यों भाई? वहाँ पे नून लीग के जो वोटर थे उन्होंने किसको वोट किया? तो उन्होंने भी तो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को वोट किया। और वहाँ पर जो ANP का चंद एक वोट होंगे, वहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान साहब का वोट बैंक है, वहाँ पर MQM का वोट बैंक है। तो इन सारी जमातों का वोट बैंक मिल के, सारी जमातों के वोटर्स ने मिल के एक उम्मीदवार को सपोर्ट किया। तो वहाँ से उसका जीत जाना और फिर ये कहना कि ये सिर्फ पीपल्स पार्टी का वोट बैंक है, तो ये कहना सरासर गलत है। अब आगे जाकर जनरल इलेक्शन में जब ये अकेले अकेले इलेक्शन लड़ेंगे तो फिर देखना इनका क्या हाल होता है। तो बहरहाल ये बदनीति है सरासर। तो ये थोड़ा सा कंपैरिजन और ये जो एनालिसिस है ज़रा डिफरेंट तरीके से करना ज़रूरी है। तो अब मैं ये आप दोस्तों को थोड़ा सा आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं कि इन हलकों में ये जो 11 हलके थे, इन हलकों में 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कितने वोट लिए और अभी ये जो ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं 16 अक्टूबर को, इनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कितने वोट लिए, तो आपको वाज़ेह हो जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट बैंक में अच्छा खासा इजाफा हुआ है। NA 157 मुल्तान का ये हल्का है। यहाँ से जो 2018 वाला इलेक्शन था उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 77,371 वोट लिए थे और अब ये जो ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 82,141 वोट लिए हैं। तो तकरीबन कोई 5 से 6 हज़ार वोट का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट को इजाफा हुआ है। और इसमें एक और बात मैं आपको बता दूं, ये खुसूसन NA 157 जहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हारी है, उसमें एक वजह ये भी थी, बल्कि बहुत बड़ी वजह थी ये, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर है वो मौरूसी सियासत को एक्सेप्ट नहीं करता, मौरूसी सियासत को वो पसंद नहीं करता। मौरूसी सियासत को मुस्लिम लीग नून के अंदर एक्सेप्ट किया जाता है, उनके लिए कोई बुरी बात नहीं है। बेशक नवाज शरीफ, उसके बाद उसके बेटे, उसकी बेटी, उनके बेटे ये नस्ल दर नस्ल इलेक्शन लड़ते रहें, हमारे ऊपर हुकूमत करते रहें, कोई इशू नहीं है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर ये नहीं समझता, उसकी सोच ज़रा थोड़ी सी डिफरेंट है, क्योंकि वो ज़्यादातर यूथ है। यूथ की सोच जो है वो ज़रा नई सोच है, वो पुरानी सोच से ज़रा थोड़ी सी मुख्तलिफ सोच है। वो ये सोचते हैं कि ये मौरूसी सियासत जो है इसको ख़त्म होना चाहिए। और इमरान खान साहब ने कई बार इसके ऊपर क्रिटिसाइज़ भी किया। कई बार उन्होंने कहा कि ये एक दो ख़ानदान हैं जो इस मुल्क पर हुकूमत करना चाहते हैं। तो उस मौरूसी सियासत को तोड़ने के लिए, मौरूसी सियासत का ये जो एक तसलसल है, इसको तोड़ने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर ने वोट नहीं किया, वो बाहर नहीं निकले, जिसकी वजह से शाह महमूद कुरैशी साहब की जो साहबजादी हैं मेहरबानो कुरैशी साहबा को शिकस्त हुई। अगर वहाँ पे कोई और कैंडिडेट होता तो मैं समझता हूँ कि वो आसानी से मुल्तान वाले हलके से जीत सकता था। और इसी तरह जो मलीर वाला हलका है NA 237 कराची का, वहाँ से भी अगर जो जिस तरीके से धांधली हुई है और बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं और पोलिंग काफ़ी हद तक कुछ पोलिंग स्टेशंस पे रुकी रही है, रिज़ल्ट उन्होंने रोके रखे हैं, देर लेट नाइट मतलब जाके रिज़ल्ट आए हैं। तो अगर ये चीज़ें ना होती और एक फेयर इलेक्शन होता, फ्री एंड फेयर इलेक्शन होता, तो वहाँ से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यकीनन जीत जाने के चांसेस थे। तो ये कुछ वजूहात हैं जिनकी बेस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये 200 सीटें लूज़ कर गई। तो बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहाँ से जीत गई, उनकी 2 सीटें उनको मिल गई। तो ये कामयाबी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुबारक हो।
اب جو ذرا تھوڑا سا وہ کمپیریزن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 2018 والے الیکشن میں کتنے ووٹ لیے تھے پاکستان تحریک انصاف نے ان حلقوں میں، اور ابھی انہوں نے کتنے ووٹ لیے ہیں۔ NA 157 ملتان میں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف نے 77,371 ووٹ لیے تھے، اور اب انہوں نے 82,141 ووٹ لیے ہیں، ان کا ووٹ بینک بڑھا ہے۔ اور PP 139 شیخو پورہ میں 22,103 ووٹ لیے تھے پاکستان تحریک انصاف نے، اب انہوں نے 37,712 ووٹ لیے ہیں، 10,000 سے زیادہ ووٹ کا اضافہ ہوا ہے، بہت بڑا ووٹ بینک بڑھا ہے ان کا۔ پھر PP 241 بہاور نگر میں 44,184 ووٹ لیے تھے انہوں نے، اب انہوں نے 59,957 ووٹ لیے ہیں، بہت زیادہ ووٹ بینک بڑھا ہے ان کا۔ پھر PP 209 خانوال میں 38,937 ووٹ لیے تھے انہوں نے، اس بار انہوں نے 71,156 ووٹ لیے ہیں، ڈبل سے بھی زیادہ ووٹ بینک بڑھا ہے انہوں نے۔ اور ایک اور بات بھی میں آپ کو یہاں پہ آپ کی انفارمیشن کے لیے بتاتا جاؤں کہ ان 11 حلقوں میں سے سب سے زیادہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ خانوال میں رہا ہے۔ خانوال میں تقریباً 52% سے ابو ٹرن آؤٹ رہا ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ دوسری جو NA 22 مردان کا حلقہ ہے، وہاں سے 2018 والے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف نے 38,937 ووٹ لیے تھے، اور اس بار بائی الیکشن میں 71,156 ووٹ لیے، تو یہاں بھی اچھا خاصا ووٹ بینک بڑھا ہے پاکستان تحریک انصاف کا۔ اور NA 24 چارسدہ کا جو حلقہ ہے، وہاں اس میں 2018 والے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف نے 83,495 ووٹ لیے تھے، اور اب انہوں نے 78,599 ووٹ لیے ہیں۔ اس حلقے میں تھوڑا سا ووٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا کم ہوا ہے۔ اور NA 31 پشاور میں ادھر بھی پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ تھوڑا کم ہوا ہے، 87,895، اور اس بار جو ان کو ووٹ ملا ہے وہ ہے 57,514، تو یہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک تھوڑا کم ملا ہے۔ اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ ضمنی انتخابات تھے، ضمنی انتخابات میں ووٹر عام طور پہ باہر نہیں نکلتا، زیادہ ووٹ نہیں ڈالتا، اور اس حلقے میں سب سے جو خواتین کا جو ووٹ ڈالنے کی جو ریشو تھی وہ بھی بہت کم رہی ہے پشاور میں۔ اس کی بھی جو وجوہات ہیں وہ ذرا ڈھونڈنی پڑیں گی، اس کے اوپر بھی تھوڑا غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ اور NA 108 فیصل آباد کا جو حلقہ ہے، اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو کم ووٹ پڑے ہیں 2018 والے الیکشن کی نسبت، یعنی 2018 والے الیکشن میں اچھا خاصا ووٹ لیا تھا، 1,12,740 ووٹ لیے تھے، اور ابھی انہوں نے 99,841 99,841 ووٹ لیے ہیں۔ اور NA 118 ننکانہ صاحب کا جو حلقہ ہے، اس میں 2018 والے الیکشن میں 63,818 ووٹ لیے تھے پاکستان تحریک انصاف نے، اور اس بار اچھا خاصا ان کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا ہے، اور انہوں نے 90,180 ووٹ لیے ہیں۔ اور اسی طرح جو NA 237 جو ملیر کا حلقہ ہے، وہاں سے پاکستان تحریک انصاف نے 2018 والے الیکشن میں 33,299 ووٹ لیے تھے، اور اس بار انہوں نے 22,493 ووٹ لیے ہیں، تو یہاں بھی کچھ ووٹ بینک پاکستان تحریک انصاف کا کم ہوا ہے۔ اور NA 239 کرنگی کا جو حلقہ ہے، وہاں سے 2018 والے الیکشن میں 69,147 ووٹ لیے تھے، اور اس بار انہوں نے 50,014 ووٹ لیے ہیں۔ تو مجموعی طور پر جو 2018 والے الیکشن میں ان حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف نے 6,96,556 ووٹ لیے تھے، اور اب انہوں نے 7,26,778 ووٹ لیے ہیں۔ تو یہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی کامیابی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا ہے۔ تو یہ بائی الیکشن ہے، اگر جنرل الیکشن کی طرف پاکستان جاتا ہے تو پھر یقیناً جو عوام ہے وہ پھر ان کو شوق بھی ہوتا ہے ووٹ ڈالنے کا، عوام باہر بھی نکلتی ہے، اور ٹرن آؤٹ بھی ہمیشہ جنرل الیکشن میں زیادہ ہوتا ہے، تو وہ پھر PTI کا جو ووٹ بینک ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہر ایک حلقے میں اور زیادہ ہوگا۔ تو اوورآل ان شارٹ یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور بہت بڑی ناکامی ہے PDM جماعتوں کے لیے، اور یہ جو عوام کا ایک اعتماد ہے
اور جس بھروسے کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ عوام نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ کیا ہے، اب اس سے اداروں کو سمجھ جانا چاہیے، اس سے پولیٹیکل پارٹیز کو جو مخالف جماعتیں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، ان کو سمجھ جانا چاہیے، حکومت کو سمجھ جانا چاہیے کہ عوام اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، اور عوام جس طریقے سے آپ آئے ہیں اس سے آپ سے مایوس ہو چکی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عوام اس وقت نئے الیکشن چاہ رہی ہے، جنرل الیکشن چاہ رہی ہے۔ اس کی پہلے ویلاگ میں بھی میں نے بات کی تھی، ہم نے ایک سروے کیا تھا الیکشن سے 2-3 دن پہلے، اور وہاں میں اس سروے میں ہم نے لوگوں سے اوپینین لی تھی کہ وہ کیا چاہتے ہیں کہ الیکشن پہلے ہونے چاہیے، وقت سے پہلے ہونے چاہیے، یا مقررہ وقت پر ہونے چاہیے۔ تو تقریباً کوئی 56% لوگوں کی یہ اوپینین تھی کہ الیکشن وقت سے پہلے ہونے چاہیے، یعنی فوری طور پر ہونے چاہیے۔ اور ایک مزے کی بات میں آپ کو بتا دوں جو بہت انٹرسٹنگ ہے، جن لوگوں نے یہ کہا تھا کہ ہم نے 2018 والے الیکشن میں بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کو ووٹ کیا تھا، اور ابھی بھی یہ جو بائی الیکشن ہو رہے ہیں اس میں بھی ہم پاکستان مسلم لیگ نون کو ووٹ کریں گے، وہ تقریباً کوئی 27% لوگ تھے۔ ان میں سے میجورٹی لوگوں نے یہ کہا کہ الیکشن فوری طور پر ہونے چاہیے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کا ووٹر ہے وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ الیکشن فوری طور پر ہونے چاہیے، جو پیپلز پارٹی کا ووٹر ہے وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ الیکشن فوری طور پر ہونے چاہیے، میجورٹی لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ الیکشن فوری طور پر ہونے چاہیے، کیونکہ الیکشن ہی مسائل کا حل ہے، الیکشن ہی سے سیاسی استحکام آئے گا، الیکشن ہی سے یہ جو مسائل ہیں یہ جا کے ختم ہوں گے۔ ادروائز یہ جب تک سیاسی استحکام نہیں آتا، نئے الیکشن نہیں آتے، کوئی ایک حکومت میجورٹی کے ساتھ جیت کر نہیں آتی، تو جب تک مخلوط حکومت رہے گی اسی طرح 12 جماعتی حکومت، تو پھر وہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا یہ مطالبہ مانو تو ہم آپ کے ساتھ ہیں، نہیں تو ہم علیحدہ ہو رہے ہیں، پھر مجبوراً ان کو ماننا پڑتا ہے۔ تو اس طرح کی حکومت اس ملک کے جو مسائل ہیں، جن دلدل میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، وہ ان کو ختم نہیں کر سکتی، اس لیے الیکشن فوری طور پر کرانا بہت ضروری ہے۔ دوسرا یہ میری ریکمنڈیشن ہے اور یہ درخواست ہے فیصلہ ساز اداروں سے، قوانین بنانے والے اداروں سے، کہ یہ جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے اندر یہ ترمیم کی جائے، اور یہ جو ایک سے زیادہ الیکشنز پہ، ایک سے زیادہ سیٹوں پر جو ایک امیدوار کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہے، یہ ختم ہونی چاہیے۔ ایک امیدوار ایک سیٹ پر الیکشن لڑے، تاکہ پاکستان کا اور پاکستان کی غریب عوام کا جو پیسہ ضائع ہوتا ہے وہ بچ جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا، آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔